बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। 26 जून 2023 पीर का दिन, और आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो दो तीन बहुत अहम खबरें हैं। एक तो सुप्रीम कोर्ट से खबर आ रही है, मिस्टर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब अटर्नी जनरल के एतराज़ के बाद कि वो पिटिशनर जवाद एस ख्वाजा साबिक चीफ जस्टिस उनके रिश्तेदार हैं। ये हुकूमत ने एतराज़ किया क्योंकि अटर्नी जनरल हुकूमती नुमाइंदे हैं, तो फिर वो अलहदा हो गए, बेंच टूट गया, फिर 6 कुर्सियां लगा दी गईं और अब भी समाअत हो रही है। और ये वो चीज़ है जो राना सनाउल्लाह साहब ने बताई थी। अब राना सनाउल्लाह साहब को कैसे पता था कि ये होगा? ठीक है, जाने दीजिए, इसकी भी बात नहीं करते। लेकिन इसके साथ साथ बहुत अहम खबर है, और ये बहुत अहम खबर जो है, जो थंबनेल में आपने देखा है, मियां नवाज शरीफ की वापसी का जो प्लान है उसके 5 मराहिल क्या हैं, इस पर भी मैं अभी आऊँगा। इसके अलावा सदर आरिफ अलवी साहब का हज 50 बंदे लेकर चले गए, 52-53 बंदे लेकर चले गए, सरकारी खर्च पे चले गए, जहाज़ भर के चले गए। ये जो बातें हो रही हैं, इसमें असल खबर क्या है अभी आपके सामने रखते हैं। और एक रिलीफ है, ये रिलीफ मिल भी चुका है। हमारे यहाँ अब भी बातें हो रही कि रिलीफ मिलेगा, रिलीफ मिल चुका है, इसकी भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले ये जान लीजिए कि आज सऊदी अरब में जो हमारे भाई और दुनिया भर से हमारे भाई हज की सआदत हासिल करने के लिए पहुंचे हैं। आज मनासिक के हज का पहला दिन है, लेकिन पाकिस्तानी हुज्जाज जब जाएं तो वहां से बद इंतजामी की दास्तानें सामने आती हैं। हज़ारों पाकिस्तानी आज़मीन के मिना की खैमा बस्ती पहुंचने के लिए ट्रांसपोर्ट ना होने के इंतजामात के बाइस खदशा है कि वो रह जाएंगे। मिना पहुंचने से पहले, ज़ोहर से पहले पहले मिना के खैमों में उनका पहुंचना ज़रूरी है। लेकिन प्राइवेट ग्रुप ऑर्गेनाइजर के चेयरमैन सईद मलिक ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान हाउस से बार बार राब्ता हुआ है, मगर कोई सुनवाई नहीं हो रही। वजीर आजम खुद सूरत हाल का नोटिस लें। हज ग्रुप ऑर्गेनाइजर पंजाब की अपील, मकतब 13 के सरकारी हाजी मिना में परेशान हैं। आज़मीन कार्ड दे दिए लेकिन जगह नहीं दी जा रही। ये पाकिस्तानी हुज्जाज की शिकायत है। महंगा तरीन हज, और पाकिस्तान ने पहली बार हज कोटा वापस किया, और उसके बावजूद भी कम हाजियों के साथ ये इंतजामात हैं इस हुकूमत के, जो हर जगह आपको कम अज़ कम भी लफ्ज़ अगर इस्तेमाल करें तो इंतहाई नाकाम नज़र आ रही है। अब इसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी का प्लान आपने देखा है। मियां नवाज शरीफ साहब दुबई में हैं, दुबई में रहेंगे, यहाँ पर ईद करेंगे। ईद के बाद मियां साहब जाएंगे सऊदी अरब। वहाँ फिर हज के बाद बहुत थोड़ी तादाद में लोग होते हैं, तो मियां साहब एक उम्रा अदा करेंगे और वहाँ पर कुछ मुलाकातें वगैरह करेंगे। ये जो उम्रा होगा मियां साहब का, ये इंतहाई कम, वैसे ही प्रोटोकॉल होता है, लेकिन ये इंतहाई कम आज़मीन की मौजूदगी में होगा। मियां साहब जो है ये उम्रा करके वापस दुबई आएंगे। यहाँ से पहले ही कुछ वज़रा जा रहे हैं दुबई में मुलाकातें करने, मैंने आपको बताया था। मज़ीद भी जाएंगे मियां साहब, मरियम, ये सब लंदन चले जाएंगे, और फिर वापसी का प्लान। इसके 5 स्टेप्स क्या हैं? ईद के बाद वकालतनामे मियां साहब को भिजवाए जाएंगे लंदन, और मियां साहब वकालतनामे साइन करके यहाँ पहुँचा देंगे। उसके बाद दूसरा स्टेप ये होगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मियां साहब की हिफाजती ज़मानत दायर कर दी जाएगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये क्यों हो रहा है? हुकूमत वहाँ खुद को सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल समझती है। लाहौर हाई कोर्ट पर तो ये दामाद हाई कोर्ट के इल्ज़ामात लगाते हैं। तीसरा नुक्ता जो है वो ये है कि हिफाजती ज़मानत मिलने पर फिर मियां साहब आ रहे हैं, नवाज शरीफ आ रहा है लंदन से, वो सफ़र का आगाज़ करेंगे। उससे पहले बड़ा एक माहौल बनाया जाएगा कि मियां साहब आ रहे हैं। नवाज शरीफ ने अपना मामला अल्लाह पर छोड़ दिया, अल्लाह ने सुर्खरू किया, इमरान नियाज़ी का नाम लेने वाला कोई नहीं है, इमरान नियाज़ी फितना है, ये सब कुछ होगा। उसके बाद फिर चौथे मरहले में ये जो मियां साहब की हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त है, अच्छा मियां साहब लंदन से सफ़र करेंगे हिफाजती ज़मानत मिलने पर, लेकिन हिफाजती ज़मानत के दौरान ही हुकूमत की कोशिश ये होगी चौथे मरहले में कि अपीलों पर फैसला ले लिया जाए। और जब मियां साहब बाहर आए इस्लामाबाद में हवाई अड्डे से बाहर, तो मियां साहब जो हैं वो या लाहौर आए, तो मियां साहब वहाँ पर जो है वो बिल्कुल फातिहाना वापस आए, क्योंकि अब मियां साहब को जेल नहीं जाना। लेकिन अगर ये फैसला ना हुआ और मियां साहब को जेल जाना पड़ा, तो भी हुकूमत क्या करेगी? आपको याद है मरियम नवाज शरीफ ने कहा था नवाज शरीफ आएगा जेल नहीं जाएगा। ये इन्हें
حکومت نے، ان کے مشیروں نے، ان کے دوستوں نے یقین دہانی کرا دی تھی کہ نواز شریف آئے گا، جیل نہیں جائے گا. اگر جیل جانا ضروری ہوا تو حکومت نے تیاری کر لی ہے، میاں صاحب کے جاتی عمرہ والے گھر کو سب جیل قرار دے دیا جائے گا. اب اتنا تو میاں صاحب کے لیے سخت جیل ہونا چاہیے نا کہ میاں صاحب گھر میں جاتی عمرہ والا ایک 10-12 مرلے کا گھر ہے چھوٹا سا، تو وہاں میاں صاحب جو ہے وہ جیل میں چلے جائیں گے. اللہ اللہ خیر صلی اللہ، یہ حکومت کی پلاننگ ہے. باقی پھر فیصلہ لے لیا جائے گا. اس کے بعد نواز شریف صاحب اپنی جو یہاں پر مہم ہے اس کا آغاز کر رہے ہوں گے. عمران خان صاحب ان کے پلان کے مطابق جیل میں ہوں گے. پاکستان تحریک انصاف ممکنہ طور پر پابندی لگنے کے بعد میدان میں نہیں ہوگی، یا پھر پاکستان تحریک انصاف میدان میں بھی ہوگی تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ انتہائی اپنے حساب سے بے ضرر کر چکے ہوں گے. ایک چیز جو اس میں، اور یہ تقریباً طے ہو گیا ہے مسلم لیگ نون کے لوگوں کے مطابق کہ یہ سب کچھ ہو جائے گا. ایک چیز جو اس میں پرابلم ڈال سکتی ہے وہ یہ ہے کہ ووٹر بہت بڑی تعداد میں نکلیں، اور نمبر 2 نوجوان ووٹر بہت بڑی تعداد میں نکلیں. جو بچہ 2018 میں 13 برس کا تھا وہ بھی اب ووٹ ڈالنے کے قابل ہے. تو ووٹر، نوجوان ووٹر کس کے ساتھ ہے؟ وہ پاکستان تحریک انصاف کے اور عمران خان کے ساتھ ہے. ویسے ہی ووٹر سب سے بڑی تعداد میں پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ ہے. اگر نوجوان ووٹ ڈالنے نکلیں اور بہت بڑی تعداد میں نکلیں تو پھر یہ جو پلان ہے نون لیگ کا، یہ پلان جو ہے وہ سارا کا سارا خراب ہو سکتا ہے، وگرنہ بہت مشکل ہے. اس کے بعد یہ جان لیجئے کہ صدر مملکت عارف الوی صاحب کا معاملہ، لیکن اس سے پہلے میاں صاحب کو ایک ریلیف مل چکا ہے. یہ جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہوئی ہے اس کے ساتھ 28 جولائی 2017 میاں صاحب نااہل ہوئے تھے. تو 28 جولائی 2017 کے حساب سے اگر آپ دیکھیں تو 28 جولائی 2022 کو میاں صاحب کی 5 برس کی مدت مکمل ہو چکی. میاں صاحب کی نااہلی ختم ہو چکی ہے. الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے بعد میاں نواز شریف کی نااہلی بھی ختم ہو چکی ہے. نااہلی کی مدت 5 سال حکومت کر چکی ہے. تو میاں صاحب کو بھی، اور وہ صاحب نے کہتے ہیں ترین صاحب کو بھی ریلیف مل گیا، اور ریلیف ملنے کا ترین صاحب کی جماعت ویسے بھی میاں صاحب کے ساتھ ہے. یہاں زرداری صاحب کی اور میاں صاحب کی دونوں کی اپنی اپنی سی وی دے کر کوشش ہے کہ بات ہماری بن جائے. بات نہیں بنی، اور اگر پاکستان تحریک انصاف بھی مینج نہیں ہوئی، عدالتی بیٹل ہے اس کے بعد، تو اس لیگل بیٹل میں ہارنے کے بعد پلان یہ ہے کہ پھر مل کر بھی الیکشن لڑا جا سکتا ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے تحت. تو یہ سارے آپشنز ابھی کھلے ہوئے ہیں. اب عارف الوی صاحب کے سفر حج کی طرف آ جائیے. ہمارے یہاں بعض صحافیوں نے، بشیر چودھری صاحب نے، آصف بشیر چودھری صاحب نے، اور اس کے علاوہ کچھ اور دیگر دوستوں نے، آصف بشیر چودھری صاحب نے، بشیر چودھری صاحب نے نہیں، وہ ہمارے ایک اور دوست ہیں، تو آصف بشیر چودھری صاحب نے کچھ دیگر دوستوں نے خبر دے دی کہ عارف الوی صاحب جو ہے وہ 52-53 بندے لے کر چلے گئے ہیں حج پر. سرکاری حج ہے ان کا، سرکار کے خرچے کے ساتھ، اپنی جیب سے، اپنے پلے سے 1 روپیہ نہیں لگے گا. عارف الوی صاحب جو ہے وہ رشتہ داروں کو اور قریبی لوگوں کو بھر کے لے گئے. خبر یہ ہے، جو ایوان صدر کی ٹیم سے میری بات ہوئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس کے وہ تمام شواہد بھی لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. عارف الوی صاحب کے رشتہ داروں کی تعداد جو حج پر گئے ہیں وہ ہے 8، کل 8 بندے. عارف الوی صاحب کے ساتھ سفر حج پر جانے والے لوگوں کی تعداد ہے کل 12. ان 12 لوگوں میں ملٹری سیکرٹری وغیرہ وہ تمام لوگ، اگر آپ، اور سیکیورٹی کا منیمم سیکیورٹی کا اسٹاف جس کو صدر عارف الوی صاحب صدر ہونے کی وجہ سے انکار بھی نہیں کر سکتے، وہ سیکیورٹی ہٹے گی ہی نہیں، ہٹ ہی نہیں سکتی. تو 2 وہ سیکیورٹی کے لوگ، 2 ان کا یہ باقی سٹاف، یہ جو 4 لوگ ہیں یہ سرکاری خزانے پر جا رہے ہیں. ان کے پیسے عارف الوی صاحب نے نہیں دیے. باقی تمام 8 لوگوں کے پیسے عارف الوی صاحب نے اپنی جیب سے ادا کیے ہیں. اس سلسلے میں جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے وہ جھوٹا، اور یہ حکومتی کچھ صحافی اور حکومتی لوگ کر رہے ہیں. جبکہ آپ کو یاد ہے قومی اسمبلی میں اسحاق ڈار صاحب کی تقریر میں انہوں نے کیا کہا تھا؟ ڈار صاحب نے کہا تھا کہ جہاز تیار ہے، سعودی حکومت سے ایک پروٹوکول کی بات کی گئی ہے، اور پارلیمنٹیرینز حج پر جائیں، حج پر جا کر دعا کریں پاکستان کے لیے. تو یہ ہے ان لوگوں کا حال جو کہہ رہے تھے جھوٹ. یہ تمام لوگ جو جا رہے ہیں سفر حج پر، یہ وہ لوگ ہیں جو سرکاری خرچ پر حج پر جا رہے ہیں. اور ایک اور بات یاد رکھیے گا، انہوں نے کئی ایسے لوگوں کو جو پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں حج پر جانے سے بھی روک دیا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.